Assalamu alaikum. This is Muhammad Iqbal Khan, Advocate High Court. Today we are here delivering a legal lecture on the topic of आज हमारा टॉपिक है क्या दूरियां जुदाइयां लाती है। देखिए हस्बैंड एंड वाइफ के हवाले से हमारा आज का टॉपिक है whether distances brings separation, whether distances bring separation, कि अगर मियाँ बीवी एक दूसरे से दूर रहते हैं तो क्या दूरियां मियाँ बीवी के दरमियान जुदाइयां लाती है, क्या दूरियों की वजह से मियाँ बीवी में सेपरेशन हो जाती है। इसके बारे में आज हम ज़रा देखना चाहते हैं। देखिए फिज़िक्स में फासला एक न्यूमेरिकल मेजरमेंट होता है कि ऑब्जेक्ट कितनी दूर है, और इंग्लिश में इसको डिस्टेंस कहा जाता है, दूरी कहा जाता है। जबकि फिजिक्स में जैसा हमने बताया एक न्यूमेरिकल मेजरमेंट है कि ये ऑब्जेक्ट इस ऑब्जेक्ट से कितनी दूर, इंग्लिश में हम डिस्टेंस कहते हैं। जैसा हमारा टॉपिक है वेदर द डिस्टेंसेस ब्रिंग सेपरेशन। मर्द जहाँ हो तो वहीं पे बीवी को भी होना चाहिए। वेयर देयर इज द हस्बैंड देयर मस्ट बी वाइफ देयर। जहाँ हस्बैंड रहता है वहीं पे बीवी को भी होना चाहिए। यही इस्लाम भी हमें यही कहता है, और पर एग्रीमेंट शादी का भी एक मकसद यही है कि हस्बैंड और वाइफ एक साथ रहें जहाँ भी रहें। अगर हम इस्लाम को देखते हैं, देखें हज़रत मुआहदा जब पूरा हुआ तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र की तरफ उसने इरादा किया और घर वाले को लेकर वापस आए। ये कि हिस्ट्री हमें बताती है कि इसी तरीके से हस्बैंड जहाँ रहता है वाइफ वहाँ उसको चाहिए, हस्बैंड को अपनी वाइफ को वहीं रहने का इंतज़ाम करे। हाँ अगर मजबूरियाँ हैं वो एक अलहदा बात है, मजबूरियाँ तब है दूसरे कंट्रीज़ में है, उसको वहाँ का वीज़ा नहीं मिल सकता। ये बहुत ज़्यादती होती है। बीवी यहाँ होती है, हस्बैंड दूसरे शहर में दूसरे मुल्क में होता है, कई कई साल लग जाते हैं। यूरोप चला जाता है, अमेरिका चला जाता है हस्बैंड, कई कई साल 2 साल 4 साल 8 साल लग जाते हैं। ये भी गलत बात है, ये बहुत ज़्यादती है वाइफ के साथ। औरत का भी ये राइट है कि वो भी अपने हस्बैंड के साथ रहे जहाँ भी हस्बैंड है, और वैसे भी वाइफ को वहीं रखना चाहिए जहाँ हस्बैंड है। जबकि ऐसा नहीं होता, अगर ऐसा बहुत से लोग ऐसा नहीं करते, या बीवी को एक शहर में रखा दूसरे शहर में वहाँ गए चले गए, कई साल लगा दिया, वहाँ जाके दूसरी शादी कर ली, वो पहली वाइफ उसके इंतज़ार में बैठ गए। इस तरह के बहुत से वाक़े होते हैं। या एक बीवी उसने रख ली अपने गाँव में अपने वालिदैन के लिए, अपने वालिदैन के काम काज के लिए, अपने वालिदैन की खिदमत के लिए एक बीवी रख ली, वो खुश हो गए, वो शहर चला गया, उसे वहाँ जाकर दूसरी शादी कर ली, वहाँ रहना लगी। 1 साल के बाद 6 महीने के बाद कभी आया, 2-4 दिन के लिए होकर फिर चला गया। ये भी बहुत ज़्यादती है, ये भी बहुत गलत बात है कि अपने लिए तो उसने अलहदा बीवी कर ली, वो बीवी उसने अपने, अरे बीवी उसने माँ बाप के लिए थोड़ी होती है, बीवी तो अपने लिए होती है। देखिए वाइफ इज़ द लाइफ पार्टनर, वाइफ इज़ द लाइफ पार्टनर ऑफ द सारो एंड द हैप्पीनेस। वो खुशियों का और दुखों का साथी होती है। अगर साथ होगी तो दुख और सुख शेयर होंगे, या साथ नहीं होगी तो दुख और सुख शेयर भी नहीं होंगे। लोग आयाशी के लिए घूमने भी जाते हैं, अकेले चले जाते हैं, सिंगल चले जाते हैं, चले दोस्तों के साथ चले जाते हैं, क्या एंजॉय करेंगे, बीवी को साथ लेके नहीं जाते। बल्कि ऐसा होना चाहिए, अगर बाहर घूमने के लिए भी आप जाते हैं, विजिट के लिए जाते हैं, ऑफ कोर्स वाइफ को साथ लेके जाना चाहिए, वाइफ को साथ जाना चाहिए, उसको साथ आप लेके जाए, वो आपकी साथी है। तो ये जुल्म और ज़्यादतियाँ होती हैं बहुत सी। कानूनी तौर पर भी अगर इस तरह का बीवी के साथ सलूक किया जाता है, बीवी को दूर रखा जाता है, तो वो कंजूगल राइट्स के लिए क्लेम कर सकती है। सिर्फ हस्बैंड नहीं क्लेम करता, बल्कि वाइफ भी क्लेम कर सकती है, केस फाइल कर सकती है, सूट फॉर कंजूगल राइट्स, अपने हकूक़ के लिए, अपने हक़ के ज़ौजियत के लिए वाइफ भी केस फाइल कर सकती है कि मेरा मियाँ मुझे लेकर नहीं गया, वो दूसरे मुल्क चला गया, वो दूसरे शहर चला गया, 2 साल के बाद आता है, 6 महीने के बाद आता है, मैं अकेली हूँ, या मुझे दूसरों की खिदमत के लिए रखा हुआ है,
یہ تو زیادتی ہے. اس بیس پر وہ کیس فائل کر سکتی ہے اپنے ہسبینڈ کے خلاف کنجوگل رائٹس کی. آف کورس شی ہیز دا رائٹ کہ وہ اس کا حق بنتا ہے کہ ہسبینڈ جہاں رہتا ہے وہیں اپنی بیوی کو اپنے ساتھ رکھے تاکہ وہ دکھ سکھ کا جو ساتھی ہے وہ ساتھ رہے. یہ تو نہیں ہے بیوی کو علیحدہ رکھا خود اکیلے میں عیاشیاں کر رہا ہے دور رہا ہے. یہ تو ہمیں اسلام بھی نہیں سکھاتا. یہ تو قرآن میں بھی ہے جو معاہدہ ختم ہوا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے. تو جہاں ہسبینڈ ہے تو وہیں وائف بھی ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ عیاشی کے لیے خود اکیلے چلے گئے عیاشیاں کی بیوی کو علیحدہ. دیٹ از رانگ, دیٹ از ناٹ ٹرو. اللہ کے رسول بھی جب سفر پر گئے تھے تو ہمیشہ اپنی بیوی کو ساتھ لے کر جاتے ہیں. ہمارے نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت سید عمر نے پابندی لگا دی تھی کہ فوج میں 4 مہینے سے جب اس کو پتہ چلا تھا رات کے ٹائم گشت کر رہے تھے تو ایک بیوی اشعار وہ گا رہی تھی عربی الفاظ میں, عربی زبان کے میں اشعار گا رہی تھی کہ اس کا ہسبینڈ دور چلا گیا. تو اپنی فیلنگ کا اظہار کر رہی تھی. جب حضرت عمر فاروق نے سنا تو پتہ لگایا کہ یہ وائف ایسا کیوں کر رہی ہے, تو پتہ چلا کہ اس کا ہسبینڈ جو ہے نا وہ جنگ پہ چلا گیا ہے, جہاد پہ چلا گیا ہے. تو اس کے بعد حضرت عمر فاروق نے پابندی لگا دی تھی کہ جو بھی میرڈ اگر ہسبینڈ جائے گا تو 4 مہینے سے ڈیوٹی زیادہ نہیں کرے گا. ہر 4 مہینے کے بعد شادی شدہ ہسبینڈ جو ہے اس کو چھٹی ملے گی وہ اپنے گھر آنے کے لیے. تو سید حضرت عمر نے اس طریقے سے 4 مہینے یہ کہا کہ 4 مہینے کے بعد اس کو چھٹی ملنی چاہیے, کیونکہ وہ اس نے ڈیورنگ دی رات کو جب وہ باہر نکلتے تھے لوگوں پہ تو اس کو پتہ چلا. اور پھر حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ سے آپ نے پوچھا کہ یہ بتائیے کہ ایک عورت ہسبینڈ کے بنا کتنا عرصہ رہ سکتی ہے. تو حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ایک عورت اپنے ہسبینڈ کے بنا 3 مہینے تک رہ سکتی ہے. تو اس کے بعد آپ نے یہ آرڈر کر دیا تھا کہ جو بھی جنگ پہ گئے ہیں, جو بھی جہاد پہ گئے ہیں, وہ 4 مہینے میں واپس آئیں گے, 4 مہینے کے بعد چھٹی ملے گی. تو اس طریقے سے یہ ایک زیادتی ہوتی ہے اگر وائف کو علیحدہ رکھ دیا جائے. اس کا بھی رائٹ ہے اس کے ساتھ. ہاں اگر سم ٹائم کچھ مجبوریاں ہیں, خوشی سے اگر دور ہوئے ہیں تو دیٹ از اندر تھنگ. اگر لیکن اس کے لیے ان کو کانفیڈنس دیں, ان کو اپنے کانفیڈنس دینا ہے. آپ نے ان کو اس طریقے سے سمجھانا ہے. اس کو اگر کوئی ڈر ہے, اگر کوئی خوف ہے, وہ آپ نے اس کو نکالنا ہے. آپ نے رائٹ دینی ہے تو ایکول رائٹ دینی ہے. اس کے ایلمونی کا, اس کے مینٹیننس کا, اس کے نفقہ کا خرچہ کا خیال رکھنا ہے. آپ نے اس کو کانفیڈنس دینا ہے. پھر آپ نے جھوٹ نہیں بولنا. اس کو بھی چاہیے, بیوی کو بھی جھوٹ نہیں بولنا. اس طریقے سے اگر کانفیڈنس دیا ہے, خوشی سے وہ رہنا چاہتی ہے, تو دیٹ از another thing. Otherwise she can sue, she can file a case, she can get separation, she can get a khula, she can file a case in the court of law. ہاں اگر یہ جگہ کو مجبوری ہے, اس کو ویزا نہیں مل رہا, دوسرے کنٹری میں رہنا, فی الحال اس کے سورسز اتنے نہیں ہیں, وہ ساتھ نہیں رکھ سکتا, تو یہ ویلڈ اگر کوئی مجبوری ہے تو پھر آف کورس اس کے لیے اس کے لیے راضی کرے, اس کو کانفیڈنس دے, اس کا ڈر و خوف نکالے, اس کو ایکول رائٹ دے, اس کو مینٹیننس دے, اور وقت فوقتاً اس سے ان ٹچ رہے, اس کے ساتھ ہمیشہ رابطے میں رہے, اس کی ضروریات کا خیال رکھے, اس کی تکلیفوں کا خاتمہ کرے, اس کے پرابلم کا سلوشن نکالے. تو پھر نو پرابلم, پھر فاصلے دل کے نہ ہوں, تو یہ فاصلے کوئی معنی نہیں رکھتے. اصل چیز ہے دل کے فاصلے نہیں ہونے چاہیے. اگر ہسبینڈ اپنی بیوی کا خیال رکھے گا, دور بھی ہے, دل کا فاصلہ نہیں ہو, تو یہ جو فاصلے ہیں, زمینی فاصلے ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی, کوئی وقت نہیں ہوتی. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک, whether distances bring separation. اگر اس طریقے سے ہوں گے تو صاف ظاہر ہے اس کے اندر دراڑیں آئیں گی, ان کے اندر فاصلے پیدا ہوں گے, دوریاں پیدا ہوں گی. اگر ظلم و زیادتی ہوگی تو پھر آف کورس یہ دوریاں جدائیاں لے کے آئیں گی, وہ رشتے ٹوٹ جائیں گے. کب تک وہ وائف برداشت کرے گی؟ نہیں کر سکتی.
یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے, کل نئے ٹاپک کے ساتھ پھر ملیں گے. اللہ حافظ.